अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम काम करेंगे आफ्टर इफेक्ट्स में और उसमें हम जो 3D कैमरा तकनीक है वो यूज़ करेंगे। उसके लिए हमारे पास ये PSD फाइल होनी चाहिए। ये एक एग्जांपल के तौर पे मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। इसमें जितना भी आपको इस फुटेज में एनवायरनमेंट नज़र आ रहा है, ये क्लाउड और स्काई, ये सन और ये कुछ बर्ड्स हैं और ये माउंटेन, ये डेजर्ट और ये ओसस, ये तमाम लेयर्स में है। हर चीज़ एक एक लेयर में है। आपके पास भी जो आप फुटेज को 3D में यूज़ करना चाहते हैं या उसका 3D सीन क्रिएट करना चाहते हैं, वो भी आपके पास भी इसी तरह लेयर्स में होनी चाहिए। ठीक है, इसको ऐसे ही लेयर्स में आपने दे देना है और इसको PSD फाइल सेव कर लेनी है। उसके बाद हम आते हैं जी आफ्टर इफेक्ट्स में। यहाँ पे हमने फाइल में आके और इंपोर्ट फाइल में आके आपने अपनी मुतल्लिका फाइल पे आ जाना है। इसको आपने जब इंपोर्ट करना है तो याद रखें कि ये इंपोर्ट एज फुटेज, यहाँ से हमने इसको कंपोजिशन में करना है, यहाँ से कंपोजिशन में इंपोर्ट करना है। ठीक है जी। और यहाँ पे इंपोर्ट काइंड कंपोजिशन और लेयर ऑप्शन जो है, यहाँ पे आपने इसको मर्ज पे नहीं लेके आना। जैसे अभी ये मर्ज का जो रेडियो बटन है वो सिलेक्टेड है और इसको आपने लेके आना है एडिटेबल लेयर स्टाइल में यहाँ पे। ठीक है, और इसको कर देना जी ओके। ये हमारे पास आ गया लेयर्स में। ठीक है, और इसकी ऑटोमेटिक जो आपका PSD साइज होगा, उसकी रेजोल्यूशन होगी फुटेज की, उसी के हिसाब से इसकी कंपोजिशन क्रिएट हो जाएगी। ठीक है, और ये इसकी कंपोजिशन है और ये उसका फोल्डर ऑटोमेटिक जनरेट हो चुका है जिसके अंदर उसकी तमाम लेयर्स हैं और तमाम लेयर्स आप देख सकते हैं कि सेपरेट हैं, ताकि हम हर लेयर को 3D में कन्वर्ट कर सकें। तो इस पे डबल क्लिक करके इसको ओपन करेंगे और इसमें आपका जो कंप्लीट सीन है, कंट्रोल माइनस की मदद से आप इसको जूम आउट करेंगे और ये आप देख सकते हैं। ठीक है जी। अब आपने क्या करना है जी, यहाँ पे एक राइट क्लिक करना है और न्यू, यहाँ पे आपने कैमरा लेयर क्रिएट करनी है। ठीक है, और जो इसका लेंथ है ये अपने 35 पे रखना है और ओके कर देना है। ठीक है, ओके। अब कैमरा तो हमारे पास आ गया इसमें, और उसके बाद आपने जितनी भी आपके पास ये लेयर्स हैं इनको आपने 3D में कन्वर्ट कर लेना है। ये चेक बॉक्स लगा के आपने 3D में कन्वर्ट कर लेना है। ठीक है, उसके बाद हम क्या करेंगे जी, हम इसका डुअल व्यू ओपन करेंगे सॉफ्टवेयर का, आफ्टर इफेक्ट्स का। यहाँ पे 1 व्यू आप देख सकते हैं और यहाँ पे 2 व्यू कर लेंगे। ये हमारे पास उसके 2 व्यू आ गए हैं। इसको जूम आउट करेंगे और ये हमारा प्रीव्यू है और इस पे हम काम करेंगे। ठीक है, इस पे क्लिक करने के बाद आपने एक्टिव कैमरा की जगह पे आपने आ जाना है टॉप। ठीक है, अब जितनी भी ये लेयर्स हमारे पास हैं, ये तमाम की तमाम लेयर्स एक ही जगह पे हैं। और अभी आप कैमरा देख सकते हैं, ये हमारे पास कैमरा है। ठीक है, सबसे पहले हम क्या करेंगे जी, कंट्रोल आल्ट ओ प्रेस करेंगे और जो कैमरे का ओरिएंटेशन है इसको हम ऑफ करेंगे। ठीक है, अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये सिर्फ एक ही जगह पे फोकस कर रहा है और मैं इसको 1 मिनट आपको करके दिखाता हूँ। ये इसको मैंने कैमरे को पकड़ लिया और ये देख सकते हैं। ठीक है, हमें ये चीज़ नहीं चाहिए होती।
इसको कंट्रोल जी करेंगे, आल्ट कंट्रोल आल्ट ओ प्रेस करेंगे और इसका ऑटो ओरिएंटेशन ऑफ करेंगे। ओके, अब ये बंद हो गया। अब आप इसको मूव करेंगे तो ये ऐसे ही मूव होगा, ये इसका फ़र्क है। ठीक है, अब आपने क्या करना है, जो आपके पास ये लेयर्स हैं, तमाम लेयर्स को आपने लेयर बाय लेयर एडजस्ट करना है। सबसे पहले हम ये जो बैकग्राउंड है इसको पीछे लेके जाएंगे। ठीक है, उसके बाद ये जो सन है ये हम पीछे लेके जाएंगे, और जब इनको हमने एडजस्ट करना है तो इनके अंदर इतना फ़र्क होना चाहिए कि जब कैमरा यहाँ से गुजरे तो वो हर लेयर को अलग अलग डिटेक्ट करे। ठीक है, उसके बाद जो ईगल हैं, ईगल में और सन में हम थोड़ा फ़र्क रखेंगे। उसके बाद क्लाउड्स, ये आ गया यहाँ पे। उसके बाद ये जो माउंट है इसको हम लेके आएंगे आगे। उसके बाद दूसरे को, फिर तीसरे को, फिर फोर्थ, फिफ्थ, फिर हम लेके आएंगे डेजर्ट को, फिर बारी आती है जी ओसिस की, फिर ये ओसिस के बाद जो लास्ट डेजर्ट है उसकी। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, ये प्रीव्यू एरिया है इसको कंट्रोल माइनस से हम जूम करेंगे, जूम आउट करेंगे, और कैमरा जो है इसको हम पीछे लेके आएंगे। अच्छा जी, अब कैमरे का हम लेके आएंगे पीछे ताकि हम इनकी जो साइजिंग है वो कर सकें बिल्कुल आखिरी लेयर पे। ये हमारा कैमरा आ गया जी आखिरी लेयर पे, और अब हम बैकग्राउंड को एडजस्ट करेंगे। इसका जो स्केल है वो बढ़ा देंगे, और यहाँ बैकग्राउंड पे क्लिक करते हुए हम कीबोर्ड से एस प्रेस करेंगे तो इसका स्केल का सेक्शन ऑन हो जाएगा। इसको हम 150 करेंगे ताकि ये बड़ी हो जाए। उसके बाद सन, ठीक है, यहाँ पे ईगल का साइज थोड़ा सा बढ़ा लेंगे, इसको भी 150 कर लेंगे। और क्लाउड ठीक है ऐसे यहाँ पे, और माउंट अब इसका साइज हम कम करेंगे थोड़ा सा, क्योंकि अभी यहाँ पे हमारा ये कैमरा है। हमारे कैमरे की लास्ट पोजीशन जो एनिमेशन के बाद होगी वो यही होगी।
تو ابھی جہاں پہ ہمارا کیمرہ ہے اسی کے حساب سے ہم پوری کمپوزیشن جو ہے وہ ریسائز کر لیں گے. تو کیسے ریسائز کرنی ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے. مزید میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اب یہ جو ماؤنٹین 1 ہے نا، اب یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا جو سائز ہے وہ کمپوزیشن سے باہر ہے. اس کا ہم سائز تھوڑا سا کم کر لیں گے. 100 ہے، ہم اس کو 80 کر لیں گے. 80 زیادہ ہو گیا، ہم اس کو کر لیں گے جی 90. اب یہ ٹھیک ہے. اسی طرح میں تمام کی سائزنگ کر کے دوبارہ ویڈیو کو کنٹینیو کرتا ہوں. جی میں نے تمام لیئرز کو ریسائز کر لیا ہے. ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جتنی بھی ہماری یہ لیئرز ہیں وہ کمپوزیشن کے بالکل برابر ہیں. ٹھیک ہے، اس کے مطابق ہیں، اس سے کوئی بھی باہر نہیں ہے. اب یہ ایک باہر ہے، یہ جو ہیں وہ برڈز ہیں، اور یہ تھوڑی سی باہر ہے، یہ سن ہے. خیر ان کی بات کوئی نہیں ہے. اب اس کو زوم آؤٹ کریں گے اور کیمرہ پہ کلک کریں گے. اور کیمرہ، اب یہ ہماری ٹائم لائن ہے. ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ہم کتنے سیکنڈ کا اینیمیشن کریٹ کر سکتے ہیں، کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، فار ایگزامپل ہم کرتے ہیں 5 سیکنڈ کا اینیمیشن کریٹ. چونکہ یہ ہمارا لاسٹ مومنٹ ہے کیمرے کا، تو ہم لاسٹ فریم پہ لا کے یہاں پہ ہم کیا کریں گے جی، جو کیمرے کا پوزیشن ہے اس پہ ہم چیک لگا دیں گے. یہاں پہ ہمارا یہ کی فریم ایڈ ہو چکا ہے اینیمیشن کے لیے. اب ہم اس کے اسٹارٹ فریم پہ آئیں گے اور کیمرے کو لے کے آئیں گے ہم پہلے فریم پہ، جہاں سے ہم اس کو موو کروانا چاہتے ہیں. یہ ہماری بیک گراؤنڈ ہے. بیک گراؤنڈ کے پیچھے لے کے نہیں جانا، پیچھے لے کے جائیں گے تو بلیک اسکرین آ جائے گی. یہاں پہ لا کے ہم ایک اور، چونکہ اس کو ہم نے کلک کیا ہوا تھا آٹو کی فریم کو، تو یہاں پہ ہمارا ایک اور کی فریم ایڈ ہو چکا. اب یہ ہمارا اینیمیشن کریٹ ہو چکا ہے. اس کو ہم لے کے جائیں گے تھوڑا سا آگے، کیونکہ اب یہ ہمارا اینیمیشن تو بن چکا، لیکن اب اینیمیشن کے حساب سے ہمیں پکچر کی جو سائزنگ ہے وہ دوبارہ کرنی پڑے گی. تھوڑی سی اس کی ایڈجسٹمنٹ ہے. جیسے یہ بیک گراؤنڈ ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں چھوٹی ہو گئی ہے. اس کا سائز ہم بڑھا دیں گے، تھوڑا سا اتنا کر دیں گے. اور سن ٹھیک ہے، سن کا سائز بھی بڑھانا پڑے گا. یہاں پہ ٹھیک ہے. ایگل ٹھیک ہیں، اور کلاؤڈ کا سائز بھی تھوڑا سا بڑھانا پڑے گا. اور یہ ماؤنٹین ٹھیک ہے، اور یہ پھر سے ماؤنٹین، اور اب ٹھیک ہے. اب یہ آلموسٹ ہمارا جو اینیمیشن ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کمپلیٹ 3D انوائرمنٹ. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ اینیمیشن یہ زیادہ ہو جائے تو اس کو آپ تھوڑا سا آگے موو کر لیں کی فریم کو،
اور مزید اگر آپ اس کو اچھا کرنا چاہتے ہیں تو ابھی آپ دیکھیں، میں آپ کو بتاتا ہوں کہاں کہاں پہ ہمارا مزید کام کرنا باقی ہے. یہ جو ہمارا ہے نا ماؤنٹین، یہ اس کی شیپ ہمیں نظر آ رہی ہے جہاں پہ یہ ہمارا کٹ ہے، یہ نظر آ رہا ہے. جب ہم اس کی پی ایس ڈی کریٹ کریں گے تو ہمیں یہ کٹ جو ہے وہ فل کرنے پڑیں گے، تو مزید اس سے بہتر رزلٹ آئے گا. اب آپ کا اینیمیشن کریٹ ہو چکا. اب آپ اس کو فائل کو رینڈر کرنے کے لیے سلیکشن دیں گے. اس کے لیے آپ بی پریس کریں گے. جہاں پہ آپ کا یہ کرسر ہوگا ٹائم لائن پہ بی پریس کریں گے تو یہ سٹارٹ سے اس کو ٹرم کر دے گا. ہمیں کرنا ہے لاسٹ سے ٹرم، تو ہم اس کو این پریس کریں گے تو یہ لاسٹ والا جو ایریا ہے اس کو اس نے اسکپ کر دیا ہے. جہاں پہ یہ ٹائم لائن بار بن چکی ہے یا سلیکٹڈ ایریا ہے، صرف اسی کو وہ رینڈر کرے گا. ٹھیک ہے، اور اب یہ سلیکٹ کر لیا ہم نے. اب کنٹرول ایم پریس کریں گے تو ہمارے پاس یہ رینڈر ونڈو آ گئی. اس کی کچھ سیٹنگز ہوتی ہیں، اور یہاں پہ آئیں گے ہائی کوالٹی میں، تو یہاں پہ آپ فارمیٹ سلیکٹ کریں گے جو فارمیٹ آپ کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے بعد یہاں پہ یہ کوڈک ہیں، جس کوڈک میں آپ اس کو رینڈر کرنا چاہتے ہیں وہ کوڈک آپ سلیکٹ کر لیں گے اور اوکے کر دیں گے. یہاں سے بھی اوکے کر دیں گے. اگر آڈیو بیک گراؤنڈ میوزک آپ ساتھ میں یوز کر رہے ہیں تو یہاں پہ آپ آڈیو آؤٹ پٹ آن کر دیں گے. اگر نہیں کر رہے تو آف کر دیں گے. آٹو کریں گے تو بھی وہ ڈیٹیکٹ کر لے گا کہ اس کے اندر آڈیو ہے کہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، اوکے کر دیں گے. اس کے بعد یہاں سے ہم فائل کا نیم دیں گے اور اس کی لوکیشن دیں گے جہاں پہ اس کو آپ سیو کرنا چاہتے ہیں. اور یہ سیٹنگ اس کی کر لی رینڈر کے لیے. دین ہم یہ رینڈر پریس کر دیں گے اور ہماری ویڈیو فائل رینڈر ہو جائے گی. ابھی میرے پاس آئی تھنک اسپیس نہیں ہے، اس کے لیے اس کا ایرر آ گیا. خیر آپ کریں گے تو یہ رینڈر ہو جائے گی. تو یہ تھی اس کی 2D امیجز کو 3D سین کریٹ کرنے کی ایک ٹرک جو میں نے آپ سے شیئر کی. آئی ہوپ سو کہ آپ اس کو یوز کریں گے اور اس سے فائدہ اٹھائیں گے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا. مزید کچھ معلومات چاہیے ہوں تو کمنٹس کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.